बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 21 अगस्त 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इन आयत के तर्जमे से किया जाता है। सूरह जिन की आयत 72 में इरशाद बारी ताला है, कह दीजिए कि मुझे हरगिज़ कोई अल्लाह से बचा नहीं सकता और मैं हरगिज़ इसके सिवा कोई जायपना भी पा नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिए। बहुत सारे पाकिस्तानी भाइयों की जानिब से ये सवाल पूछा गया कि सोशल मीडिया पर एक ख़बर गर्दिश कर रही है जिसमें सऊदी अरब में मौजूद सफ़ीर पाकिस्तान के बयान को सामने रखते हुए ये कहा जा रहा है कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुलने जा रही हैं। इसकी क्या हकीकत है और इस बारे में मज़ीद हमारी रहनुमाई फ़रमाएँ, क्योंकि सऊदी अरब आने की ख्वाहिश ऐसे पाकिस्तानियों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात इस वक्त पैदा कर चुकी है जिनके अकामे ख़त्म हैं, एग्ज़िट एंट्री वीज़े ख़त्म हैं। एजेंट हजरात इनसे महंगे दामों टिकट इन्हें बेचकर भरपूर मुनाफा कमा रहे हैं। दोस्तों, आप तमाम भाइयों को मैं अपने दोनों चैनल्स के ज़रिए मुसलसल ये ख़बरदार करता आया हूँ कि सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ अफराद ऐसी अफवाहें फैलाने में मुसलसल मसरूफ़ हैं जो कि ख़ास तौर पर ट्रैवल एजेंट्स के ही बंदे होते हैं। वो उनका काम सिर्फ़ और सिर्फ ऐसी ख़बरें फैलाना है जिससे इस बात का तासुर मिले कि फ़ौरी तौर पर टिकट्स ले लिए जाएं, ताकि बाद में महंगे टिकट हो जाएंगे तो मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। याद रखें, सऊदी हुकूमत की जानिब से किसी भी ज़राए से और ना ही पाकिस्तानी एम्बेसी की जानिब से किसी भी ज़राए से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुलने की अभी कोई ख़बर सामने आई है। मैंने कल भी आप तमाम भाइयों को बताया था कि जो भी फ़ैसला आएगा उसे कुछ ही देर में सोशल मीडिया के ज़रिए या सऊदी अरब के अहम तरीन ज़राए के ज़रिए सऊदी हुकूमत ख़ुद नशर करेगी। सऊदी हुकूमत की जानिब से अभी इस बात पर कोई भी बात नहीं की जा रही। अहम इक़दामात ज़रूर किए जा रहे हैं। कोरोना से मुतल्लिका जो परवाज़ें हैं, जो फ़्लाइट्स हैं, उन्हें किस लेवल पर और किस बेहतरीन तरीके से सऊदी अरब के लिए चलाना है, इस पर इक़दामात नज़र आ रहे हैं। मगर जिन ममालिक पर अभी पाबंदी लगी हुई है उन पर यह पाबंदी कब ख़त्म होगी, क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जा सकती हैं, इसका ऐलान अभी होना बाकी है। बहुत उम्मीद ज़रूर है कि इंशाल्लाह इस बारे में कोई जल्द ख़बर आएगी, मगर फ़ौरी तौर पर सीटें बुक करवा लें, आप महंगे दामों अपने पैसे ज़ाया कर लें, ये किसी भी तौर पर दुरुस्त नहीं है। लिहाजा एहतियात करें, क्योंकि इस तरह के अफराद के चुंगल में बिल्कुल भी ना आए जो सिर्फ़ और सिर्फ मुनाफा कमाने के लिए आप लोगों को मुश्किलात में मुब्तला कर देते। सऊदी वज़ारत सेहत
متحدہ عرب امارات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ تمام افراد جو سعودی عرب سے UAE میں آئیں گے انہیں ہوٹل قرنطینہ کی شرط سے مستثنی قرار دے دیا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے اہم ترین ذرائع کے مطابق گرین لسٹ میں سعودی عرب کے علاوہ بحرین، چین، ہانگ کانگ، سنگاپور، آئرلینڈ، برونائی، آسٹریلیا اور البانیہ شامل ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی محکمے کی جانب سے مزید بتایا گیا کہ گرین لسٹ کرونا وائرس میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کے تناظر میں روزانہ کی بنیاد پر اپ ڈیٹ کی جاتی ہے۔ آئندہ بھی مزید ممالک اس میں شامل ہوں گے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق نئی گرین لسٹ میں شامل ممالک آنے والے افراد سے کسی بھی لیول پر کوئی ایکسٹرا چارجز بھی نہیں لیے جاتے اور انہیں ہوٹل قرنطینہ کی شرط سے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ امارات کے سرکاری ذرائع کے مطابق اگر کسی سفر کرنے والے شخص نے 28 روز قبل ویکسین کی آخری خوراک لی ہوگی تو ابوظہبی، بحرین، یونان، سیشلز اور سربیا آنے جانے والے افراد کو ہوٹل قرنطینہ کے لیے نہیں کہا جائے۔ سعودی عرب کے علاقے البرجشی میں خطرناک ڈھلوان سے گاڑی گر جانے پر 4 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے جبکہ ایک شخص شدید زخمی ہو گیا ہے جسے فوری طور پر ہاسپٹل میں داخل کیا گیا۔ ہلال احمر کے ترجمان نے بتایا کہ آپریشن روم کو حادثے کی اطلاع ملتے ہی امدادی ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئی تھیں۔ ہلال احمر کے ترجمان کی جانب سے کہا گیا کہ 3 ٹیمیں اور فیلڈ کمانڈر جائے وقوع پر جب پہنچے تو 4 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو چکے تھے جبکہ ایک زخمی کو انتہائی نازک حالت میں مرہم پٹی کے بعد ہاسپٹل لایا گیا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ دمام کے کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 2.5 کلو سے زیادہ منشیات کو سعودی عرب میں لانے کی کوشش کو ناکام بنا دیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے اہم اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ 6 مسافر پیٹ میں چھپا کر کیپسول دمام ایئرپورٹ پر پہنچے۔ شبہ ہونے کی بنیاد پر ان کی اسکریننگ کی گئی جس میں پیٹ سے منشیات برآمد ہوئی ہیں۔ سعودی عرب کے سرکاری اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ مسافروں کے پیٹ سے 244 کیپسول نکلے ہیں جس میں تقریباً 2.5 کلو سے زیادہ منشیات موجود تھیں۔ ان مسافروں کو حراست میں لے لیا گیا ہے اور یہ افریقی ملک سوڈان سے تعلق رکھتے ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات نے اطلاعات شیئر کی ہیں کہ آج ہفتے سے بدھ تک سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا بہت امکان ہے۔ قومی مرکز نے مزید بتایا کہ تیز ہوائیں چلیں گی جو گرد آلود ہواؤں کی شکل اختیار کریں گی جس سے کافی زیادہ دیکھنے کی صلاحیت سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں خراب ہو سکتی ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے مزید کہا کہ عسیر، جازان، بہا، مکہ المکرمہ اور نجران کے علاقوں میں بدھ سے بارش کا امکان ہے جس سے سیلاب آئے گا۔ ریاض ریجن کے جنوب مغربی مقامات، نجران ریجن میں بادل چھائے رہیں گے اور وقفے وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔